अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, G9 न्यूज के साथ मैं हूं राबिया अली। चलते हैं आज की न्यूज हेडलाइंस की तरफ। ईरान अमरीका जंग रुकवाने के लिए पाकिस्तान दुनिया की तवज्जो का मरकज। क़याम अमन की काविशों में पाकिस्तान को कई लिहाज से इनफरादियत हासिल। पाकिस्तान का मुस्बत मुतवाज़िन ख़ारजा पॉलिसी के तहत तनाज़े के हल के लिए अहम किरदार। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर मशरिक़ वस्ता में क़याम अमन के लिए कोशां। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आला सतह इजलास। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वफाकी वज़रा और आला हुक्काम की शिरकत। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान की जानिब से जारी खलीजी जंग को ख़त्म करने के लिए की जाने वाली सिफारती काविशों पर गौर। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की जानिब से पाकिस्तान की अब तक की सिफारती काविशों पर ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी से अहम मुलाकात भी मुतवक्के। वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक तनाज़े के हल के लिए पाकिस्तान अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए तैयार है। सालिसी का किरदार अदा करने वाले ममालिक में पाकिस्तान वाहिद मुल्क जहाँ अमरीकी अड्डा नहीं है। पाकिस्तान की जानिब से ईरान और अमरीका ने सालिसी की पेशकश कबूल कर ली। ज़राए के मुताबिक रवा हफ्ते मुमकिना तौर पर ईरान और अमरीका के वफूद इस्लामाबाद आएंगे। अमरीकी वफ्द में नायब सदर JD वैंस, खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ, ट्रंप के दामाद जेरेड कुशनर और दीगर शामिल हैं। ईरानी वफ्द स्पीकर मोहम्मद बाकिर और दीगर के हमरा पाकिस्तान पहुंचेगा। पाकिस्तान ने मुज़ाकरात की तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली। व्हाइट हाउस की सदर ट्रंप से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के साथ बातचीत की तस्दीक। तर्जुमान कैरोलिन लेविट के मुताबिक ईरान के साथ मुज़ाकरात अभी तय नहीं हुए, यह हिसास सिफारती बातचीत है। मीडिया के जरिए मुज़ाकरात नहीं होंगे, मामलात बाज़ाब्ता ऐलान तक खत्म ही नहीं है। बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक पाकिस्तान खुद को ईरान के खिलाफ जंग के खात्मे के लिए एक मरकजी सालिस के तौर पर पेश कर रहा है। सीनियर पाकिस्तानी हुकाम ईरानी ओहदेदारों स्टीव विटकोफ और जेरेड कुशनर के दरमियान बैक चैनल्स राबते करवा रहे हैं। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान, मिस्र, तुर्किया जैसे ममालिक हालिया दोनों में सालिसी का किरदार भी अदा कर रहे हैं। तीनों ममालिक तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान पैगामात के तबादले में मसरूफ़ हैं। पाकिस्तान की क़यादत का अमरीका और ईरान की क़यादत से राबिता है। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने भी ईरान और तुर्क हम मनसब से अलग अलग गुफ्तगू की है। ईरान ने जंग रोकने के लिए 6 शराइत पेश कर दी। ईरानी हुकाम के मुताबिक अव्वलीन शर्त जंग दोबारा शुरू ना होने की यकीन दहानी है। दूसरी खित्ते में अमरीकी फौजी अड्डों को बंद किया जाना है। तीसरी शर्त जारा को पीछे धकेलना और ईरान को हर जाने की अदायगी है। चौथी शर्त तमाम इलाकाई फ्रंट्स पर जंग को ख़त्म किया जाना है। पांचवी शर्त अबनाए हुर्मुज़ के लिए नए कानूनी रिजीम पर अमल किया जाना है। छठी शर्त ईरान मुखालिफ मीडिया ऑपरेटर्स के खिलाफ कानूनी कार्रवाई और उन्हें मुल्क बदल करना है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची से टेलीफोनिक राबिता। खित्ते में हालिया इलाक़ाई पेशरफ़्त पर तबादला ख्याल। नायब वज़ीर आज़म का खित्ते और उससे बाहर अमन, सलामती और इस्तेहकाम को फ़रोग़ देने के लिए बातचीत और सिफारतकारी की अहमियत पर जोर। दोनों मुँह रहनुमाओं का बदलती हुई सूरत हाल पर करीबी राबिते में रहने पर इत्तफ़ाक़। ईरान अमरीका जंग के खात्मे का वाहिद रास्ता सिफारतकारी है। हर उस इक़दाम की हिमायत करते हैं जो जंग ख़त्म करे। तर्जुमान कतर वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक फ़रीक़ैन जितनी जल्दी मुज़ाकरात की मेज़ पर आएंगे ख़ित्ते के लिए बेहतर होगा। जंग का कोई भी हल कौमी मफादात को मद्देनज़र रख कर निकाला जाए। कतर इस वक्त अमरीका और ईरान के दरमियान किसी भी मुज़ाकराती अमल का हिस्सा नहीं। हमारी तमाम तर तवज्जो सिर्फ अपने मुल्क की दिफा और तहफ़्फ़ुज़ पर मरकूज़ है। खलीजी ममालिक को खित्ते में मुश्तरका सिक्योरिटी निज़ाम का दोबारा जायज़ा लेना चाहिए। ओमान ने ईरान के खिलाफ जंग तवील होने पर मौशी मसाइल बढ़ाने से खबरदार कर दिया। ओमान के वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक जंग में पहल ईरान ने नहीं की, अबनाए हुर्मुज़ महफूज बनाने के लिए काम कर रहे हैं। ईरान के खिलाफ जंग पहले ही वसी पैमाने पर मौशी मसाइल पैदा कर रही है। ईरान के इसराइल की जानिब मिसाइल हमलों की नई लहर। मकबूजा इलाकों की तरफ मुताअद्दिद मिसाइल दाग दिए। जनूबी इसराइल में नुकसान की इत्तलात। इसराइली फौज की भी ईरान की जानिब से मिसाइल दागे जाने की तस्दीक। कहा ईरानी मिसाइल हमले से जनूबी इसराइल में नुकसान की इत्तलात है। जनूबी इसराइल के मुताअद्दिद मकामात पर रेस्क्यू और सर्च ऑपरेशन जारी है।
امریکی سینکام کا ایران پر حملے جاری رکھنے کا اعلان. ایران پر 28 فروری سے اب تک 9000 اہداف کو نشانہ بنانے کا دعویٰ. کہا ایران پر حملوں میں 140 بحری جہازوں کو تباہ کیا گیا. اہداف کو انتہائی مہارت سے نشانہ بنایا جا رہا ہے. توانائی بحران پر پنجاب حکومت کے بڑے فیصلوں کی تیاری. محکمہ توانائی کی نئی سفارشات ارسال. ذرائع کے مطابق صوبے میں وفاق کی طرز پر فیول راشننگ متعارف کرانے کی تجویز. تعلیمی اداروں میں 15 اپریل تک چھٹیوں اور ہائبرڈ سسٹم پر غور کی سفارش. پیٹرول اور ڈیزل کی منصفانہ تقسیم کے لیے کوپن یا ڈیجیٹل سسٹم متعارف کرانے کی تجویز. نجی اداروں کے لیے ورک فرام ہوم پر سخت ہدایات دینے کی سفارش. میٹرو اور بس سروس کے کرائے میں اضافے کرنے کی سفارش. مارکیٹ اوقات کا مزید محدود کرنے کی تجویز بھی شامل. انتہائی ناگزیر صورت میں ہائی آکٹین ایندھن سرکاری افسران اپنی جیب سے خریدیں. وزیر اعظم شہباز شریف کی منظوری کے بعد کابینہ ڈویژن کا نوٹیفیکیشن جاری. تمام سرکاری گاڑیوں کے لیے ہائی آکٹین فیول کے استعمال پر پابندی لگا دی گئی. انتہائی ناگزیر حالات میں افسران ہائی آکٹین فیول اپنی جیب سے خریدیں گے. وزیر اعظم کی تمام وزارتوں کے حکام کو عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت. میں کشیدگی میں کمی کے اثرات. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں زبردست تیزی. 100 انڈیکس میں 4700 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ریکارڈ. 100 انڈیکس 1,57,442 پوائنٹس کی سطح تک پہنچ گیا. گزشتہ کاروباری روز مارکیٹ 1,52,740 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوئی تھی. پاکستان میں معاشی استحکام میں بہتری کے ساتھ غیر ملکی سرمایہ کاروں کا اعتماد بڑھنے لگا. ایس آئی ایف سی کی معاونت سے سرمایہ کاری کا ماحول مستحکم. مالی سال 2026 کے پہلے 8 ماہ میں منافع اور ڈیویڈنڈ 1.73 ارب ڈالر تک پہنچ گیا. سرمایہ کاروں کا اعتماد 75% تک بڑھ گیا. بھارت میں انسانی حقوق کے محافظوں اور خواتین کے حقوق کے لیے آواز اٹھانے والوں پر زمین تنگ. ہندوتوا نظریات نے بھارتی پالیسیوں اور قانون سازی کو انتہا پسندی کی جانب دھکیل دیا. مذہبی اقلیتوں کو اپنی بنیادی ثقافتی اور مذہبی رسومات کی ادائیگی میں سنگین رکاوٹوں کا سامنا. مسلم قبرستانوں اور تاریخی مقامات کی منظم بے حرمتی اور مسماری کے واقعات میں تشویشناک اضافہ. مودی سرکار کی پالیسیوں نے بھارتی معاشرے میں سماجی تقسیم اور امتیازی سلوک کے خلیج کو مزید گہرا کر دیا. لاہور ہائی کورٹ کا بیوی کو حق مہر دینے کے حوالے سے اہم فیصلہ. اگر نکاح نامے میں حق مہر کی ادائیگی کا وقت نہ لکھا ہو تو بیوی کے مانگنے پر مہر دینا ہوگا. عدالت نے خاتون درخواست گزار کی حق مہر کی رقم دینے سے متعلق درخواست منظور. ٹرائل کورٹ کا بیوی کو حق مہر کی رقم نہ دینے کا فیصلہ کالعدم قرار. یوٹیوبر ڈکی بھائی نے PNIL لسٹ سے نام نکلوانے کے لیے درخواست دائر کر دی. کہا کہ لسٹ میں نام غیر قانونی طور پر ڈالا گیا. NCCIA نے نام ڈالنے سے قبل نوٹسیں جاری نہیں کیے. عدالت نے NCCIA سے رپورٹ طلب کر لی. سماعت 26 مارچ تک ملتوی. دوسری طرف ڈکی بھائی کی اہلیہ اروب جتوئی کی عبوری ضمانت میں 6 اپریل تک توسیع. آئندہ سماعت پر NCCIA سے رپورٹ طلب. محکمہ موسمیات کی کراچی میں جمعرات سے بارشوں کے ایک اور سپیل کی پیشگوئی. پنجاب میں 28 مارچ سے بارشوں کا نیا سلسلہ شروع ہونے کا امکان. تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بادل برسیں گے. لاہور، راولپنڈی، مری، جہلم، گجرانوالہ، میاں والی، شیخوپورہ، فیصل آباد اور دیگر اضلاع میں بارشوں کا امکان. بارشوں کا سلسلہ 30 مارچ تک جاری رہے گا. بالائی علاقوں میں یالہ باری کا بھی امکان ہے.